औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माहु आलुहु या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहिमी। हज़ूर सल्लल्लाहु और सहाबा कराम और जिनके मर्तबे सिवा उनको सिवा मुश्किलें उनकी अजीमत के वाक़यात के ऊपर बहस चल रही थी, जिसमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब के ये फरमाना कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर मुझे एक दिन की नेकी दे दे, मेरी सारी उम्र की नेकियां ले लें। तो ये चीज़ें उनकी ये चीज़ें उनकी इसमें ज़िंदगी में रहती है कि वो उसमें कसरत की परवाह भी नहीं करते, क्योंकि हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु लश्कर पे सारे सहाबा मुआफ़क़त नहीं फरमा रहे थे और वो जम गए। इसी तरह हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की बात चल रही है कि उनके मामले में भी यही था कि वो तन्हा अपने बच्चों और ख़ानदान वालों के साथ चंद जानिसारों के साथ चल पड़े थे कि जो खिलाफत के लिए मेयार था शरीयत का वो बरकरार नहीं रखा गया, तो हज़रत चल पड़े थे, इसकी परवाह नहीं की। ला यख़ाफ़ून लौमत लाइम, इसी की हम बड़ी तशरीह करते हुए आए हैं। हज़रत हकीमुल उम्मत के वाक़यात भी बड़ी तफसील से सुनाए कि वो गांधी को ताग़ूत कहते थे और उनके फिर साथी तहरीक पाकिस्तान की जो उनकी खिदमात हैं, सैयद सुलेमान नदवी के वाक़यात और अब्दुल वाजिद दरियाबादी के वाक़यात और अब्दुल बारी नदवी की ये तफसील से हम पीछे कर रहे हैं। और हज़रत की तो बज़्म अशरफ की चिराग के नाम से हज़रत के खुलफ़ा की फ़हरिस्त बड़ी शानदार है और उस किताब है। तो आखिरी ज़िक्र में मौलाना ख़ैर मोहम्मद जलंधरी रहमहुल्लाह करके आया और हज़रत शाह जी उनके साथ जब तशरीफ़ ले गए तो वो वाक़यात कुछ सुनाए हैं। अब चलते हैं आगे। फ़ज़ीलत शहादत की फ़जीलत के लिए ये बात थोड़ी है कि शहीद के सब गुनाह माफ़ हो जाते हैं और वो पाक साफ़ होकर खुदा की जनाब में जाता है। तो जिसको खुदा से मोहब्बत और इश्क होगा, क्योंकि उसका उसको तमन्ना न होगा, हकीकी शहादत की तमन्ना हर क़ल्ब मुस्लिम में है। शहादत मतलूब मकसूद मोमिन, न माल गनीमत न किश्वर कुशाई। जिसके दिल में इसकी आरज़ू नहीं है उसके ईमान में नुक्स है। मगर हाँ, किसी मौके पर पेशकदमी करने के लिए शर्त है कि वो मुतवक्का शहादत हकीकी का मौका है। जिस शहादत की है वो जो उसकी शराइत है जिहाद की, वो हकीकी हूँ, जिसमें शर्त जान देना मतलूब है। अगर शरन किसी मौके पर शहादत होने में शुबा हो जाए और वहाँ आरिफ कभी जान न देगा, बल्कि ऐसे मौके पर अपनी जान की हिफाजत करेगा। गो इस सूरत में लोगों को उसको मलामत भी करें, बोझदिल और डरपोक भी जो चाहे कहें, उसकी कुछ परवाह नहीं करेगा, क्योंकि हकीकी शहादत का तालिब है, जिससे सिवाय रज़ा हक के
و اعلی کلمت اللہ کی کچھ مقصود نہ ہو، پھر جہاں رضا حق حاصل ہونے ہی میں شبہ اور وہاں محض مخلوق کی نظر میں بہادری اور جری بننے کے لیے وہ بھی اقدام نہ کرے، کیونکہ اس کا مشرب یہ ہے کہ گرچہ بدنامی است نزد عاقلان معنی میں خواہم ننگ و نام رام۔ یہ پیچھے ہم اپنے دروس میں اس کا بڑا ذکر کر رہے ہیں کہ حدیث ریا میں 3 طبقوں سے ابتدا کی جائے گی جہنم میں، اس میں ایک شہید کو بھی لایا جائے گا کہ پوچھا جائے گا کہ میں نے آپ پہ یہ نعمتیں کی تھی، آپ نے اس کا کیا ان نعمتوں کا صلہ دیا؟ تو وہ کہے گا کہ اللہ میں نے اپنی جان دے دی، تو کہا جائے گا کذبت، کہ جھوٹ بولتے ہو۔ اور وہ جو اس وقت اس کے جذبات ہوں گے جن کا ذکر حضرت فرما رہے ہیں کہ جہاں رضا حق حاصل ہونے ہی میں شبہ ہو، کہ وہ حسن ما فی الصدور، جو اس وقت اس کی دل کی جو ویو لینس ہوں گے یا اس کے دل میں جو خیال ہوگا یہ بہادری کا، تو وہ اس کو دکھایا دے جائے گا کہ اس وقت تمہارا جذبہ تو یہی تھا جو حضرت ابھی فرما رہے ہیں کہ محض مخلوق کی نظر بہادری اور جری بننے کے لیے وہ قدم تھا، تو اس لیے اس کو کذبت کہہ کے جھوٹا کہہ کے اس سے ابتدا ہو گیا۔ اگرچہ یہ بات عقل مندوں کے نزدیک بدنامی کا باعث ہے، مگر ہم یہ حضرت شعر کا ترجمہ کریں، گرچہ بدنامی است نزد عاقلاں معنی میں خواہم ننگ و نام را، اگرچہ یہ بات عقل مندوں کے نزدیک بدنامی کا باعث ہے مگر ہم ننگ و نام چاہتے ہی نہیں۔ اس کے لیے بھی کچھ شرائط ہیں جو فقہا نے لکھی ہیں کہ وہ کیا شرائط ہوتی ہیں تفصیل سے، اور سب سے زیادہ مشکل مضمون یہ جہاد اور اس کی تعین کا۔ عاشق بدنام کو پرواہ ننگ و نام کیا، جو خود ناکام ہو اس کو کسی سے کام کیا۔ عاشق کی ناکامی محرومی کی ناکامی نہیں ہوتی، بلکہ ترقی کی وجہ سے وہ اپنے کو ناکام و نامراد سمجھتے رہتے ہیں اور کسی حالت پر قناعت نہیں کرتا، بلکہ جتنا وصال سے کامیاب ہوتا ہے اس سے آگے ترقی کا طالب ہوتا ہے، اس کی پیاس کبھی نہیں بجھتی، اس لیے ناکام کہہ دیا، اور اس طریق میں یہ ناکام ہی بڑی کامیابی ہے۔ اور جو شخص اپنے کو کامیاب سمجھ کر کسی خاص حالت پر قناعت کرے اور طلب کی پیاس بجھا دے، وہ اس طریق میں ناکام ہے، خوب سمجھ لو۔ یہ تو جملہ معترضہ تھا، میں یہ کہہ رہا تھا کہ حضرت امام کے واقعے میں جو سبق ہمارے لیے ہے اس کے واسطے گاہے گاہے اجمالی یاد کافی ہے، تفصیلی واقعات کی کچھ ضرورت نہیں ہے، اور اجمالی واقعے سے کوئی مسلمان ناشنا نہیں۔ پھر اس کے لیے خاص طور پر ہر سال مجالس منعقد کرنا اور ان میں اظہار غم کے طور پر واقعہ دل خراش پڑھنا، مسلمانوں کے دلوں کو تازہ غم دے کر زخمی کرنا اور شہداء پر نوحہ ماتم کرنا بالکل خلاف عقل اور خلاف مقصود ہے۔ حضرت علامہ اقبال کا شعر بھی گزشتہ مجلس میں یہی ہم نے سنایا تھا کہ سرعام شہداء کا ہم ماتم نہیں کرتے، گو کی جان سے زیادہ عزیز ہیں شہدائے کربلا ہم سرعام
ان کا ماتم نہیں کرتے، کچھ اس قسم کا ہے حضرت کا. اس کو جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.